बहुत गमगीन दिन है और उसका सबसे बड़ी वजह यह है कि आज इस्लामाबाद पुलिस ने अपना एक जवान, अपना एक भाई, अपना एक दोस्त, अपना एक ऐसा पुलिस ऑफिसर जो कि एक ड्यूटीफुल और हमेशा जिसका काम लोगों की जान माल इज्जत की रखवाली था, आज वो डाकुओं से जिसका काम लड़ना था और दहशतगर्दों से लड़ना था, आज उस जवान की शहादत हुई है। इसलिए आज पुलिस की सफ़ों में गम भी है और साथ ही साथ दुख और तकलीफ है कि हमारा वो जवान हम में नहीं है। तो आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, जो हमारे उस हमीद शाह की शहादत है, उसकी शहादत के साथ है। हमीद शाह कल हमीद शाह सुबह 26 नंबर जो चुंगी है, वहाँ पर प्रोटेस्टर्स की जो पेल्टिंग ऑफ स्टोन की जद में आया और उस पर तशद्दुद किया गया और फिर वो हॉस्पिटल में एडमिट हुआ। हॉस्पिटल में एडमिट होने के बाद वेंटिलेटर पर रहे, बहुत ट्राई की डॉक्टर्स ने, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो नहीं जांबर हो सके और उन्होंने वो एक दर्जा पाया जिसके लिए जब भी हम यूनिफॉर्म जेब-ए-तन करते हैं तो एक ही दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें इस दर्जे पे फाइज करें जो शहादत का दर्जा है, क्योंकि हमारा काम लोगों की जान माल इज्जत की रखवाली है और उसके लिए अपना सब कुछ भी कुर्बान करने से हम दरेग नहीं करते। आज उस शहीद कांस्टेबल के कलीग्स, उस शहीद कांस्टेबल के साथी, उस शहीद कांस्टेबल के जो साथ के अफसरान और जवान हैं, उस शहीद कांस्टेबल की वो बेटी जो शादीशुदा है, उस शहीद कांस्टेबल के दोनों बेटे, उनमें से एक जो छोटा है, वो सवाल कर रहे हैं कि क्या ये स्टेट उन्हें इंसाफ देगी? क्या इस्लामाबाद पुलिस उन्हें इंसाफ देगी? क्या ये मुमकिन होगा कि जो इस शहादत के पीछे जो जिम्मेदार बने, जो शरपसंद जिम्मेदार बने, जिन्होंने ये किया, जिन्होंने ये करवाया और जिन्होंने ये सब चीजों में जो इसका मौजब बने, क्या स्टेट वो करेगी? तो हाँ, डेफिनेटली कानून के मुताबिक आज मैं उसकी फैमिली को भी बता रहा हूँ और इस्लामाबाद पुलिस को भी और तमाम के तमाम उन यूनिफॉर्म फोर्सेस को बता रहा हूँ जिन्होंने ये पाकिस्तान का झंडा अपने बिल्कुल यूनिफॉर्म पे सजाया हुआ है कि हाँ, हम 100% इस चीज को इंश्योर करेंगे कि हम अपने शहीद कांस्टेबल के मुतालिक जो जिम्मेदार हैं, हम डेफिनेटली कानून के मुताबिक 100% हम लोग आगे बढ़ के कानून के मुताबिक वो सारी चीजें करेंगे जिन्होंने ये किया, जिन्होंने करवाया और जो इसके मौजब बने। इट विल बी डन और इसमें किसी किस्म की कोई लेक्सी नहीं होगी और ना ही कोई लेक्सी वाली बात है। सख्त से सख्त FIR दर्ज की जा रही है और उसमें बिल्कुल जो कहते हैं हिस्सा ब मुताबिक जिसने जो रोल प्ले किया है, ही विल हैव इट। एंड बिल्कुल एक चीज मैं फिर क्लियर कर दूं कि ये वॉर्न पहले भी कर रहे थे कि हम सब्र कर रहे हैं, रिस्ट्रेंट कर रहे हैं, हम लोग टीयर गैस बर्दाश्त कर रहे हैं, हम लोग हर चीज बर्दाश्त कर रहे हैं, हम कोई एक्सट्रीम स्टेप नहीं ले रहे, लेकिन आगे से अपील कर रहे थे कि मत ये चीज करें। और आज जो वो चाहते थे, अल्लाह ने करम किया कि वो नहीं हुआ, लेकिन आज एक घर में नहीं, आज एक इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी में एक जेन्युइनली एक सफ़े मातम है। और मैं आपको बताऊं, आप तमाम प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया के तमाम सारे दोस्त भाई, तमाम कलीग्स बैठे हैं, मैं आपको ये चीज़ बताऊं, आप सब मेरे लिए ऑनरेबल हैं, आपके जरिए ये आवाज़ घर घर तक जानी है। वो जो जवान शहीद हुआ है, वो जवान जो है, वो जवान आपकी हिफाजत के लिए था, वो जवान जो है वो यहाँ पे इस्लामाबाद पुलिस के लिए था, वो नीला यूनिफॉर्म जेब-ए-तन करता था, वो अब हम में नहीं है। मैं आपको बताता चलूं कि जो यहाँ पर इस्लामाबाद के ऊपर चढ़ाई का प्रोग्राम बनाया गया, उस चढ़ाई के प्रोग्राम को जिसको लीड जो हैं चीफ मिनिस्टर KP कर रहे थे और जिस सिलसिले में जो 3 प्रेस टॉक्स जो हैं
وہ آنریبل انٹیریئر منسٹر نے کی اور انہوں نے تمام چیزیں واضح بھی کی اور آپ نے سارا وہ کیا. اس تمام وہ جو چڑھائی تھی اور محاذرائی تھی، اس چڑھائی اور محاذرائی میں اور جو پروٹیسٹرز اور جس طریقے سے وہ پروٹیسٹر سارے کے سارے آئے اور جس طریقے سے انہوں نے 26 نمبر پہ، جس طریقے سے انہوں نے اسلام آباد کے باقی ایگزٹ پوائنٹ پہ جس طریقے سے انہوں نے دعویٰ بولا اور جس طریقے سے وہ بلو ایریا والی روڈ پہ اور چائنا چوک اور وہاں پر تمام آئے اور وہاں پر سب نے دیکھا کہ ان کو لیڈ کون کر رہا تھا. اس تمام چڑھائی کو، محاذرائی کو، یہ کوئی ہم آج سے 300 سال پیچھے نہیں ہے، یہ کوئی 700 سال پہلے والا کوئی زمانہ نہیں ہے جس میں ایک اسٹیٹ دوسرے اسٹیٹ پہ ہاتھی گھوڑے لے کے چڑھائی کر دے گی. وی لیو ان اے سویلائزڈ سوسائٹی. یہ جو چڑھائی ہے، یہ چڑھائی جو کی، اس چڑھائی میں جن نے چڑھائی کی، جیسے جیسے کی، ہم اس کے مطابق 10 FIR 10 FIRs have been registered اور وہ 10 FIR جو ہیں وہ رجسٹر کی گئی پروٹیسٹرز پہ جنہوں نے پروٹیسٹ کیا اور وائلنٹ پروٹیسٹ کیا. وہ پروٹیسٹ نہیں تھا، صرف وہ بیسیکلی ایک انتشار تھا، وہ ایک دعویٰ تھا، وہ ایک حملہ تھا. جہاں تک ہے ایک ایسے علاقے میں جہاں دفعہ 144 ہے، ایک ایسے علاقے میں جہاں پیسفل اسمبلی ایکٹ جو ہے وہ نافذ العمل ہے، جو ریسٹرکٹیڈ ایریا ہے، اس ریسٹرکٹیڈ ایریا کی ضد کیوں کی گئی اور پھر اس اپنے ایک چیز کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے ہر وہ تخریبی عمل ان پروٹیسٹرز نے، ان انتشار پسندوں نے کیا جو کہ ممکن ہو سکتا تھا. انہوں نے پیلٹنگ آف سٹون کی، انہوں نے ایک سلنگ شاٹ چلائے، انہوں نے ٹیئر گیس چلائی. یہ چیز جو میں کہہ رہا ہوں، ٹیئر گیس تک ہم پہ فائر کی گئی اور بڑی سویئر زہریلی ٹیئر گیس، پتھراؤ، اس کے علاوہ غلیلوں سے حملہ اور باقی مختلف جو انٹری پوائنٹس ہیں ان پہ لائیو فائر. یہاں تک چیز ہوئی جس میں جو بلٹ پروف جیکٹس پہ لائیو فائر، بلٹ پروف جیکٹس پہ ان کے نشانات موجود ہیں جو لائیو فائر ہوئے تمام. یہ ساری کی ساری چیزیں ہوئیں، اس کے باوجود ریسٹرینٹ ایکسرسائز کی گئی. ابھی تک ہم نے 878 شر پسند گرفتار کیے ہیں، 878 شر پسند گرفتار ہو چکے ہیں، جن میں سے 120 جو ہے وہ افغان نیشنلز ہیں. وہ افغان نیشنلز 120 جن کو ہم نے اس پن پروٹیسٹ کے جو پروٹیسٹ کی اس سے پہلے ایک رات، پھر پروٹیسٹ کا ایک دن، پھر دوسرا دن، جس میں تمام کیے. بہت سارے بھاگے، بہت سارے آگے گئے، لیکن جو گرفتار ہوئے وہ 120 ہیں جن پہ فورن نیشنل ایکٹ کے اور باقی اس کے مطابق FIRs اور باقی چیزیں ہو رہی ہیں. ہم نے 8 تھانوں میں 10 FIRs دی اور جو FIRs ہیں وہ دہشت گردی کے مقدمات میں دی گئی ہیں. اس میں ATA کے سیکشنز لگائے گئے ہیں اور ATA کے مطابق FIR دیے گئے ہیں. یہ جو حملے ہوئے یہ 26 نمبر چنگی پہ بھی ہوئے، یہ حملے جو ہیں یہ باقی مختلف جو انٹری پوائنٹس پہ بھی ہوئے، یہ حملے جو ہیں یہ ہمارے پہ فیض آباد میں بھی ہوئے، یہ حملے جو ہیں یہ ہمارے پہ D13 میں بھی ہوئے، یہ حملے جو ہیں چائنا چوک میں بھی ہوئے، یہ حملے جو ہیں یہ جو ایک ہری پور سے اور باقی جو روڈ منال کی طرف سے آتی ہیں وہاں بھی ہوئے. مختلف ڈائریکشن سے حملے کیے گئے اور کوئی اسٹریٹجی یہ تھی کہ پولیس کو اس طرح فریگمنٹڈ کر دیں، اتنے محاذ کھول دیں کہ پولیس ان محاذوں پہ ایک فریگمنٹڈ ہو جائے اور پھر یہ اپنے ایک عزائم جو ان کے ایک تخریبی عزائم ہیں ان کے تحت یہ وہاں پر ڈی چوک آئیں اور ڈی چوک آ کے دھرنا دیں اور ڈی چوک آ کے بیٹھیں. اللہ کا شکر ہے کہ ان عزائم میں ڈی چوک آ کے دھرنا دے کے، ڈی چوک آ کے تقریب کاری کر کے ان عزائم میں اسلام آباد پولیس نے کامیاب نہیں ہونے دیا. اسلام آباد پولیس کے ساتھ فرنٹیئر کانسٹیبلری جو کہ اسلام آباد پولیس کے شانہ بشانہ رہی، پھر اسلام آباد پولیس کے ساتھ رینجرز موجود رہی اور پھر ساتھ ہی ساتھ ہمارے ساتھ کل جو